नाजरीन, सऊदी रॉयल फैमिली दुनिया की अमीर तीन फैमिलीज़ में शुमार की जाती है। अमेरिकन बिजनेस मैगजीन फोर्ब्स और विकीपीडिया के मुताबिक सऊदी रॉयल फैमिली ना मिलियन ना बिलियन बल्कि 1.4 ट्रिलियन डॉलर्स की मालिक है। लोकल करेंसी में बात की जाए तो ये अमाउंट 1050 खरब रुपयों के बराबर बनती है। अगर अभी भी आपको समझने में मुश्किल हो रही है तो आइए इसको और ज़्यादा आसान कर देते हैं। नाजरीन, जेफ बेजोस, एलन मस्क, बिल गेट्स और मार्क ज़करबर्ग के साथ साथ दुनिया के टॉप 17 बिलियनर्स की दौलत को मिला भी लिया जाए तो फिर भी वो इस शाही ख़ानदान की दौलत से मुकाबला नहीं कर पाएगी। सऊदी अरब के शाही ख़ानदान की दौलत का ज़्यादातर हिस्सा उनको यहाँ से निकलने वाले ऑयल की बदौलत मिला। ऑयल निकलने से पहले सऊदी अरब सिर्फ रिलीजियस टूरिज्म पे डिपेंडेंट था, लेकिन 1938 में पहली बार यहाँ ऑयल दराफ्त हुआ और देखते ही देखते सऊदी अरब का नक्शा ही बदल गया। आज सऊदी अरब अमेरिका के बाद दूसरा बड़ा ऑयल प्रोड्यूसर है, जो सिर्फ एक दिन में 1 करोड़ से भी ज़्यादा बैरल ऑयल प्रोड्यूस करके 85 कंट्रीज़ को सेल करता है। नाजरीन, पर बैड न्यूज़ ये है कि ये सब हमेशा ऐसे नहीं चलने वाला। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की गई एक रिसर्च में साइंसदानों को सॉलिड एविडेंस मिले हैं कि जो क्रूड ऑयल हम पिछले 150 साल से इस्तेमाल कर रहे हैं वो अब जल्द ख़त्म होने वाला है। यानी कि ज़मीन के नीचे ऑयल रिसोर्सेज का एंड जल्द ही होने वाला है। रिसर्च में अंदाज़न बताया गया है कि 2052 तक दुनिया से क्रूड ऑयल ख़त्म हो जाएगा या उसकी क्वांटिटी इतनी कम रह जाएगी कि उसको निकालना प्रॉफिटेबल ही नहीं रहेगा। तो आखिर 2052 के बाद सऊदी किंगडम अपना गुजारा कैसे कर पाएगी? गुजारा तो शायद हो जाए, पर यह शहाना लाइफ स्टाइल कैसे बरकरार रहेगा? नाजरीन, क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने अभी से ही सऊदी किंगडम को ऑयल की डिपेंडेंसी से हटाने का काम शुरू कर दिया है। दुबई की तरह अब सऊदी अरब भी वेस्टर्न टूरिज्म को प्रमोट कर रहा है और इसके लिए जो सिटी बनाई जा रही है वो दुबई से भी काफ़ी ज़्यादा एडवांस होगी। ये शहर दुनिया में मौजूद दूसरे शहरों से काफ़ी ज़्यादा मुख्तलिफ होगा, क्योंकि जहाँ दूसरी सिटी सेंटर से स्टार्ट होकर अब आहिस्ता आहिस्ता बाहर की तरफ फैलती जाती है, वहीं ये सिटी एक स्ट्रेट लाइन में होगी और वो भी 170 किलोमीटर लंबी लाइन। ये लाइन सिटी, जिसका नाम नियोन रखा गया है, ये सऊदी की इकानोमी को डाइवर्सिफाई करने का सबसे पहला अमल है। मोहम्मद बिन सलमान, जो सऊदी किंग सलमान बिन अब्दुल अजीज़ के बेटे हैं और जो अनऑफिशियली पूरी कंट्री को चला भी रहे हैं, उनके मास्टर प्लान में 2030 तक सऊदी को ऑयल की डिपेंडेंसी से हटाना भी शामिल है। नियोन सऊदी अरब की ताबूक प्रोविंस में बताया जा रहा है, जहां पर गवर्नमेंट ने इस नई सिटी के लिए एक स्पेशल जोन अलाट किया है। इसकी एक साइड पर गल्फ ऑफ अकूबा और दूसरी साइड पर रेड सी को लगेगा, जबकि इसके साहिल से सिर्फ 5 किलोमीटर दूर इजिप्शियन सिटी शर्म अल शेख है, जो ऑलरेडी एक टूरिस्ट हॉटस्पॉट बन चुका है। दोनों कंट्रीज़ के हुक्मरानों का प्लान है कि नियोन और शर्म अल शेख को एक ब्रिज के ज़रिए भी कनेक्ट किया जाएगा, जिससे दोनों कंट्रीज़ को ना सिर्फ टूरिज्म में फ़ायदा होगा बल्कि दोनों के दरमियान इसराइल को बाईपास करके एक लैंड कनेक्शन भी बन। सऊदी गवर्नमेंट से जो नक्शा प्लान किया गया है वो वाकई ही काफ़ी इंटरेस्टिंग है। सऊदी क्राउन प्रिंस का कहना है कि लाइन सिटी के बेशुमार फ़ायदे हैं। ये दुनिया को नेक्स्ट लेवल तक लेकर जाने का एक रोल मॉडल होगी। ये सिटी 3 लेवल्स पर फैली होगी, जिसमें ग्राउंड लेवल पर ना ही गाड़ियाँ चलेंगी और ना ही कोई रोड बनेगा, बल्कि ये लेवल नेचर से भरपूर होगा, जिसमें सिर्फ पैदल चलने वालों की जगह होगी। दूसरे लेवल को सर्विस लेयर का नाम दिया गया है, जिसमें सारी कमर्शियल एक्टिविटी जैसा कि शॉप्स, ऑफिसेज और मॉल्स होंगे। इस लेवल पर रोड्स भी होंगे और गाड़ियां भी इसी लेवल पर चलेंगी। नाजरीन, नियोन का तीसरा लेवल इस सिटी की बैकबोन साबित होगा, क्योंकि यहाँ अल्ट्रा हाई स्पीड ट्रांसपोर्ट सिस्टम बनाया जाएगा, जो लोगों को 170 किलोमीटर पर फैले इस शहर के एक कोने से दूसरे कोने तक सिर्फ और सिर्फ 20 मिनट में पहुँचाने की काबिलियत रखेगा। नियोन दुनिया की बाकी सिटीज़ के मुकाबले में बिल्कुल डिफरेंट होगी, क्योंकि ये पूरी सिटी, इसमें मौजूद इलेक्ट्रिकल सिस्टम, ट्रांसपोर्ट सिस्टम, इंडस्ट्रीज़, सब कुछ रेन्यूएबल एनर्जी के ज़रिए चलेगा। यानी जो ऑयल 2052 में ख़त्म होना है,
نیون کے لیے وہ 2030 میں ہی ختم ہو جائے گا۔ یہ لائن سٹی جہاں ریڈ سی کے ساحل سے گزرے گی، وہیں اس کا زیادہ تر حصہ 4,500 اونچے پہاڑوں سے بھی گزرے گا، اور سعودی گورنمنٹ نے اس حصے کو ٹروجینا کا نام دیا ہے۔ پروجیکٹ کی کنسٹرکشن کے دوران کسی بھی پہاڑ کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا، بلکہ اسی نیچرل لینڈسکیپ کی خوبصورتی کو استعمال کر کے اس میں ڈیولپمنٹ کی جائے گی، جہاں ایک ورٹیکل ولیج، آؤٹ ڈور ایسک ریزورٹ، ماؤنٹین ٹو ماؤنٹین ٹرانسپورٹ سسٹم، ہیلتھ سینٹر اور لگژری انٹرٹینمنٹ سینٹر بھی بنائے جائیں گے۔ اس لائن سٹی کی جیوگرافیکل لوکیشن ایسے رکھی گئی ہے کہ دنیا کی 40% پاپولیشن یہاں 4 گھنٹے میں پہنچ سکتی ہے، اور سعودی کراؤن پرنس کا ٹارگٹ یہاں 2052 تک 1 ارب کی پاپولیشن اٹریکٹ کرنا ہے۔ اب ظاہر ہے اتنی ایڈوانس اور فیوچرسٹک سٹی پر خرچہ بھی ٹھیک ٹھاک ہوگا۔ سعودی گورنمنٹ نے نیون پروجیکٹ کے لیے 500 بلین کا بجٹ ایلوکیٹ کیا ہے، جو تقریباً 37,500 ارب روپے بنتے ہیں۔ اچھی خبر یہ ہے کہ اس پروجیکٹ پر کام سٹارٹ ہو چکا ہے۔ سب سے پہلے تو یہاں اور کچھ تو ہو نہ ہو 1,000 ایکڑ ایریا پر پھیلے ہوئے عالی شان رائل پیلیسز اور رائل سویٹس بنائے گئے ہیں۔ پرائیویٹ بیچ فرنٹ پر بننے اور بیچ ریگستان میں ہرے بھرے لان سے گھرے ہوئے یہ محلات سعودی کنگڈم کے شاہی خاندان کی آرام گاہ ہیں، جس میں بظاہر دکھنے والا یہ پرائیویٹ گولف کلب اور 2 پرائیویٹ آئر لینڈز بھی ہیں۔ اس پورے ایریا کو نیون پیلس کا نام دیا گیا ہے، جہاں پر 2 ہیلی پیڈز بھی موجود ہیں۔ خیر واپس چلتے ہیں پروجیکٹ کی طرف۔ نیون سٹی کے لیے ایک ریجنل ایئرپورٹ بھی بنایا گیا ہے، جو کہ 2019 سے فلی آپریشنل ہے، لیکن فی الوقت یہ یہاں کنسٹرکشن ٹیم اور دوسرے سٹاف کو سعودی کیپٹل ریاض سے نیون تک لانے میں استعمال ہوتا ہے۔ سعودی حکمران جہاں اس پروجیکٹ کو لے کر بہت سیریس ہیں، وہیں ان کو بہت سارے چیلنجز کا سامنا بھی کرنا ہے۔ ان کی طرف سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ نیون سٹی 100% رینیویبل انرجی پر چلے گی، تو پھر سوال یہ ہے کہ پینے کا فریش پانی جو ابھی فاسل فیول کے ذریعے سی واٹر کو فلٹر کر کے اکٹھا کیا جاتا ہے، وہ بغیر فیول کے کیسے ملے گا؟ کیونکہ یہ بات تو ہم سب کو معلوم ہے کہ سعودی عربیہ میں فریش واٹر کی کوئی ایک بھی ریور نہیں ہے۔ 1 ارب لوگوں کے لیے الیکٹریکل الیکسز 100% رینیویبل انرجی پر آپریٹ کرنے کے لیے کیا کچھ کرنا پڑے گا؟ اور گرین انرجی سے چلنے والی انڈر گراؤنڈ ہائی سپیڈ ٹرینز اتنا جلدی کیسے تیار ہو پائیں گی؟ ان سب سوالوں کے جواب بہت سمپل ہیں۔ نیون میں فریش واٹر جنریٹ کرنے کے لیے ایک نیا میتھڈ اپلائی کیا جائے گا۔ گلاس سے بنا ایک بہت بڑا گلوب تیار کیا جا رہا ہے، جس کو سی واٹر سے بھرا جائے گا۔ سولر میررز کے ذریعے گلاس گلوب کو گرم کیا جائے گا، اور جب اندر کا پانی گرم ہو کر سٹیم اور پھر واٹر ویپر میں کنورٹ ہوگا تو اس کو پائپس کے ذریعے باہر نکال لیا جائے گا۔ نیون کے واٹر سیکٹر کے سی ای او کا ماننا ہے کہ اس طریقے سے ہر روز 5 کروڑ لیٹر فریش واٹر بنایا جا سکے گا۔ ریورس اوسموسس اور ڈیسیلینیشن جیسی موجودہ ٹیکنالوجی کے ذریعے فریش واٹر بنانے کی کوسٹ جہاں 1,000 لیٹر پر $1 بنتی ہے، وہیں یہ کوسٹ سولر ڈوم 62% کم ہو کر صرف 38 سینٹس یعنی 28 روپے رہ جائے گی۔ اب بات کرتے ہیں انرجی سیکٹر کی۔ اس فیوچر میگا سٹی کی الیکٹریسٹی ڈیمانڈ کرنے کے لیے 100% رینیویبل سورس کو استعمال کیا جائے گا۔ سعودی عرب کی لوکیشن کے حساب سے یہاں زیادہ تر گرمی رہتی ہے، اور گرم علاقوں میں وائنڈ کنڈیشن زیادہ بہتر ہوتی ہیں، اسی لیے وائنڈ ٹربائن اور سولر کی مدد سے نیون پر ایسے پلانٹ لگائے جائیں گے جو پانی اور ہوا کو الیکٹرو کیمیکل سیل کے ذریعے گرین امونیا میں کنورٹ کریں گے۔ دوستو آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیں، اور ساتھ ہی نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے، کیونکہ ہم آپ کے لیے ایسی دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز لے کر حاضر ہوتے رہیں گے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔